मुलाकात का थोड़ा अहवाल जो आपने अपने वीलॉग में बातें ये कही हैं, अब वो यकीनन वो सामने मंजर आम पे आ चुकी हैं, उनको अब दोहराने की तो खैर जरूरत नहीं है, लेकिन उसमें यही है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो धड़ेबंदी है या मुख्तलिफ जो दो ग्रुप्स मेजर बने हुए हैं उसी के हवाले से था। लेकिन आप हमें ये बताइए कि अब ये जो चंद यूट्यूबर्स जो हैं जो कि उस मुलाकात में शामिल थे, वो ये कह रहे हैं कि इसमें से पूरा आपने सच नहीं बोला और आपने जो है वो सही तरह से रिपोर्टिंग नहीं की। तो तरदीद की जो तरदीद आप करना चाहेंगे, अगर उससे आगाज कर लेते हैं, फिर बाकी बात आगे करते हैं जी। रज़ा देखिए, वो जो पहली बात यह है कि वो यूट्यूबर चले फाइनली उनमें इतनी तो हिम्मत हुई कि वो जो उस मुलाकात में गए थे ये तो मान सके कि उन्होंने मुलाकात की है, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि इससे मुलाकात की तस्दीक वो कर रहे हैं कि मुलाकात हुई, ठीक है। दूसरी बात यह है कि आप उन यूट्यूबर्स की जरा जाएं, उनकी पिछले कुछ अरसे की वीडियोस देखें, आपको पता चल जाएगा उनकी इंक्लाइनेशन क्या है। तो उन मखसूस लोगों को ही बुलाना, ठीक है, और उन मखसूस लोगों से बुला के चीफ जस्टिस, जाहिर बात है उन्होंने अपने चैम्बर की डेकोरेशन तो डिस्कस नहीं करनी थी, ठीक है। वो ऑनगोइंग मामलात ही उन्होंने डिस्कस किए उनसे, और उनको बुलाने का मकसद ही यही था कि वो अपना कथारसिस करते। अब मुझे नहीं मालूम कि वो जो तरदीदें अब कर रहे हैं ये वही लोग जो उस महफिल का हिस्सा थे, वो ये कह रहे हैं कि चीफ साहब ने सच नहीं बोला, तो ये मुझे नहीं मालूम। लेकिन जो मैंने गुफ्तगू उनकी बयान की है, मैं उसके एक एक लफ्ज पर कायम हूं, क्योंकि यही जो लोग, मैं नाम नहीं लूंगा, जो इस वक्त तरदीदें कर रहे हैं, मैं इतना हिंट दे देता हूं कि इन्हीं में से हो सकता है कहीं ने जाकर किसी ने कुछ बातें उगली हों और वहां से मुझ तक आई, फिर मैंने वो ढूंढने शुरू किए कि शुरका कौन कौन थे, फिर हो सकता है कहीं से मैंने इन्हीं में से किसी से बात करके तमाम बातों की तस्दीक की और उस तस्दीक के दौरान उसने बहुत कुछ और भी बताया हो। और मैंने ये जो जितनी गुफ्तगू थी मैंने नोट्स लिए, ये भी नहीं कि मैंने वो सुनी तो फिर बाद में मैं भूल गया कोई लफ्ज मैंने आगे पीछे करके कुछ बयान कर दिया, ऐसा नहीं है। मैंने नोट्स लिए ये तमाम गुफ्तगू के कि क्या क्या बात हुई, और मैंने पूरी मीटिंग का अहवाल, फिर जब मैंने नोट्स लिए तो मैंने वहां से सुना कि जब आप लोग कमरे में एंटर हुए तो पहली बात क्या हुई, और वहां से लेके मुलाकात जहां पे कंक्लूड हुई वहां तक मैंने एक एक बात के नोट्स लिए। तो मतलब मैं अब कैसे, अब ये तरदीदें करते फिर रहे हैं, ये वो कर लें, इनकी मर्जी है, सारी बात है। लेकिन असद एक बात ये भी है ना कि आप जो हमारे बहुत से कोर्ट रिपोर्टर्स हैं, शायद ये भी वजह होगी कि वो कहेंगे कि ये तो बड़े क्रिटिकल हैं चीफ जस्टिस साहब के बेंचेस की, उनके फैसलों की। और सिर्फ आपकी बात नहीं कर रहा, अक्सर और बेशतर ही जो कोर्ट रिपोर्टर्स जो अखबारात के साथ, मेजर टीवी चैनल्स के साथ वाबस्ता हैं, तो शायद ये भी एक वजह है कि क्योंकि इस वक्त इतना पोलराइजेशन का माहौल है। बहरहाल ठीक है, वो आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन आप मुझे ये बताइए कि जो उसमें जो अहम एक बात और ऐड कर दूं, इस मुलाकात में जिन शख्सियात को डिस्कस किया गया, जिन जजेस के मैंने नाम लिए हैं, ठीक, या वो जजेस आके कह दें कि ये वाकयात इस तरह से पेश नहीं आए हुए, ठीक है, वो जो पौधा लगाने का वाकया है जस्टिस मंसूर अली शाह से जो मंसूब किया जा रहा है वो ऐसे नहीं हुआ। जस्टिस सरदार तारिक मसूद के पास नहीं है जस्टिस मुज़ाहिर अकबर नकवी साहब का रेफरेंस, वो कंप्लेंट, ठीक है। जस्टिस काजी फाइज ईसा के साथ वो वाकयात नहीं पेश आए हुए। तो अगर वो वाकयात हैं और उन्हीं को अंदर डिस्कस किया गया है, और उनमें से बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो पहले हमसे कभी किसी ने ऐसी बात नहीं की हुई, तो वो वहां पर हुई है, तो कोई मुझे कोई वही तो नहीं उतरी जी। तो बिल्कुल, मैं नहीं ठीक है, मैं आपको नहीं वो कर रहा इसमें, लेकिन मैं सिर्फ समझने की कोशिश कर रहा हूं कि ये हो क्या रहा है मामला। खुसूसन ये कि अब उनका भी आखिरी 2 महीने हैं इस ऑफिस में, तो ऐसी क्या जरूरत पेश आई। बुखारी साहब, आप कैसे देखते हैं इस पूरे मामले को, जरा हमें ये बताइए। जी देखिए, मेरे लिए तो ये बड़ा अनयूजुअल किस्म का एक्टिविटी हुई है जो असद ने
بیان کی, اور میں ابھی تک ویسے I'm shocked کہ مطلب اس طرح بھی ہوتا ہے, کیونکہ ایک زمانے میں تو ہمیں یاد ہے کورٹ رپورٹنگ ایک تو بڑی اسپیشلائز بیٹ ہوتی ہے, اور آپ دیکھیں کہ جتنے ٹی وی چینلز ہیں, حالانکہ ٹی وی چینلز میں بیٹس جو ہیں وہ نارملی, میں نے جو جیو میں یا وقت ٹی وی میں دیکھا ماضی میں, وہ یہ ہے کہ بیٹ دے دی, لیکن کسی کو کچھ بھی کور کرنے کے لیے بھیج دیا جاتا تھا, کرائمز ہو, پالیٹکس ہو, پارلیمنٹ ہو, ہیلتھ ہو, ایجوکیشن ہو. لیکن یہ کورٹ کی بیٹ جو ہے نا, یہ اسپیسیفک رہتی ہے, کیونکہ یہ بڑی ٹیکنیکل چیز ہے اور اس میں بڑے حساس موضوعات اور حساس طریقے سے رپورٹنگ ہوتی ہے, بندے کو سینسیبل ہونا چاہیے. میں نے اپنے کریئر میں اس طرح کی انٹریکشن جو ہے وہ شاذ و نادر دیکھی ہے. جب پروگرام شروع نہیں تھا ہوا, اسی پہ بات ہو رہی تھی, تو بالکل ٹھیک بات ہے, ایسوسی ایشن کے رپورٹرز جا کے ملتے ہیں, کبھی کبھار ان کی حلف برداری کی تقریب بھی ہو جاتی ہے. لاہور ہائی کورٹ میں کورٹ رپورٹر ایسوسی ایشن ہے, اور وہ ایک انفارمل سا جو میٹنگ ہوتی ہے, اور اس میں گلدستے دیے, انہوں نے حلف اٹھایا اور چلے گئے, اور بس دیٹس اٹ. اس حد تک تو ہو جاتا تھا, لیکن اس حد تک کہ کریڈیبل میڈیا, I'm sorry, مطلب اگر میں اس معاملے میں کہ کریڈیبل میڈیا ابھی ان لوگوں نے سٹیٹس حاصل کرنا ہے, اور ان لوگوں کو آپ اس لیے بلا رہے ہیں کہ شاید ان کے ویورز کی تعداد بہت زیادہ ہو, اور ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے خلاف ہونے والا پریپیگنڈا تو میں نہیں کہوں گا, کریٹیسزم جسے آپ کہتے ہیں, کریٹیسزم جب آپ کے جتنا آپ ووکل ہوں گے, جتنے آپ زیادہ ایکٹیویزم میں جائیں گے, جوڈیشل ایکٹیویزم میں, آپ پہ کریٹیسزم ہوگا. یہ نیچرل ہے, ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے. تو اس کا طریقہ, اس کے توڑ کا طریقہ یہ ڈھونڈنا کہ آپ ایک خاص گروپ سے, ایک خاص پولیٹیکل آئیڈیالوجی سے تعلق رکھنے والے یوٹیوبرز کو بلا لیجئے, اور ان کو پھر اپنے دل کے پھپھولے جو ہیں وہ پھوڑ کے دکھائیے کہ تو یہ غیر مناسب سا ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ شایان شان نہیں, یا جو ہماری ماضی میں روایات رہی ہیں کافی, مطلب اگر آپ 2008 سے پہلے کی روایات دیکھیں تو وہ ان میں ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی, بلکہ یہاں تک ہے کہ جو جب ججز کیسز میں ریمارکس دیا کرتے تھے, ادر دین کوسچن تو کریں گے اگر ججز باریک بین ہوں گے, ریمارکس دیتے تھے یا ٹھٹھا اڑایا کرتے تھے, تو ان کے سینئرز یا جونیئرز جو ہیں وہ باقاعدہ نے عجیب سی نظروں سے دیکھا کرتے تھے. ہم نے اس طرح بہت سارے واقعات دیکھے ہیں اپنی آنکھوں سے. سو یہ مجھے لگتا ہے کہ جاتے ہوئے اپنی امیج بلڈنگ کے لیے کوشش ہوگی چیف صاحب کی, لیکن کم از کم اس کی توثیق نہیں کی جا سکتی, اور اس طرح کی روایات امید کرتے ہیں ہم کہ مستقبل میں ایسی روایات کو ختم کیا جائے گا, کیونکہ یہ ایک نئی روایت ڈال دی ہے. ہر جج جو ہے وہ بلائے گا ایک گروپ آف یوٹیوبرز یا سوشل میڈیا انفلوئنسرز, جنہیں ہم آج کل ماڈرن ورڈ بولتے ہیں, اور بلا کے اپنی وہ امیج بلڈنگ سٹارٹ کروا دے گا. یہ ان کا کام نہیں ہے. وہی بڑا مشہور مقولہ ہے, پرانا مقولہ ہے کہ جج سے زیادہ اس کے فیصلے بولتے ہیں. تو اپنے فیصلے لکھیے, فیصلے کے ذریعے اپنی امیج بلڈنگ کیجیے, نہ کہ ریمارک سے, کمنٹ سے, یا یہ سوشل میڈیا انفلوئنسرز کی انوالومنٹ سے. ہاں, میرا بالکل, آپ بخاری صاحب آپ نے صحیح بات کیا کہ یہ اس سے قطع نظر کہ اس میٹنگ میں کیا بات ہوئی, اسد طور نے کیا رپورٹ کیا, اس کی تردید کیا ہوئی. فرض کیجئے, میں تو یہی سوچ رہا کہ اگر اس میں سے 10% بھی جو اسد نے رپورٹ کیا یا ان کو پتہ لگا, اگر وہ 10% بھی صحیح ہے تو وہ بہت الارمنگ بات ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جیسے آپ نے کہا کہ سوشل میڈیا انفلوئنسرز اور یوٹیوبرز سے ملنا جو ہے وہ خود ہی ایک بڑا ہی پرابلمٹک مسئلہ ہے. اور یہ اگر ہم تو اس لیے یہ اس کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں کہ ہمیں اس سے غرض نہیں ہے کہ اس میں کیا سنسنی خیز, کیونکہ بہت ساری چیزیں تو ہم سب کو پتہ ہے, آپ کو پتہ ہے, مجھے پتہ ہے, پورے عوام کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے اس میں کیا اتنا بڑی. لیکن یہ پوری جو بات ہے یہ بہت عجیب بات